बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पॉडकास्ट स्पोर्ट्स गपशप विद जुनैद खलील नैनीताल वाला, इसके साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। मेरे साथ मौजूद हैं जो मेरे मेहमान हैं या रेगुलर इस स्पोर्ट्स पॉडकास्ट पे मौजूद होते हैं, ना सिर्फ मौजूद होते हैं बल्कि इनसे हम बहुत सी बातें करते हैं। जनाब जुनैद खलील नैनीताल वाला साहब, हम आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नाज़रीन, आज के इस पॉडकास्ट में हम ख़ास तौर पे बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान भारत कशीदगी के हवाले से। और एक तरफ तो पाकिस्तान भारत कशीदगी है, यानी 2008 से जब से पाकिस्तान और भारत के दरमियान ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, उस वक्त से क्रिकेट को निशाना बनाया जाता है। क्रिकेट डिप्लोमेसी के ज़रिए जो है वो मुल्क को प्रेशराइज़ किया जाता है। पाकिस्तान ने हमेशा ही इस प्रेशर को नज़रअंदाज किया है। बहुत सी दफ़ा ऐसा भी हुआ कि पाकिस्तान ने अपनी अना को हटा के भारत जाके खेलने का फ़ैसला किया, लेकिन उसके बाद से पाकिस्तान को ये अंदाज़ा हुआ कि अब भारत को अपनी आंखें दिखानी पड़ेंगी। यानी हालिया एशिया कप में भारत की हठधर्मी कहें या इसको भारत की डिप्लोमेसी कहें, क्रिकेट को निशाना बनाते हुए पहले इस इवेंट में शिरकत से इनकार किया और उसके बाद फिर भारत में ये इवेंट रखने की बात की गई। लेकिन हमारी जानिब से पीसीबी के चेयरमैन और हमारे वज़ीर दाखिला ने साफ इनकार कर दिया। मोहसिन नकवी साहब ने कह दिया कि नहीं जी, किसी सूरत ये नहीं हो सकता। बिल आखिर जो एशिया कप है अब वो यूए यानी न्यूट्रल एक वेन्यू पे ये इवेंट होगा और इसमें 14 सितंबर को पाकिस्तान और भारत का मुकाबला होने जा रहा है। दोनों ममालिक को एक ही ग्रुप में रखा जाता है, ये भी एक सियासत है। लेकिन इस पाक भारत कशीदगी से क्रिकेट को क्या नुकसान पहुंच रहा है, इस पर आज हम बात करेंगे। जुनैद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, सबसे पहले मुझे बताइएगा कि ये जो पाक भारत कशीदगी है, अगर हम इस कशीदगी को हटा के पाकिस्तान और भारत के टाकरे को देखें तो मेरे ख्याल में शायद हम में से कोई ऐसा शख्स हो जिसने शारजा का मैच देखा हो, आखिरी मियाँदाद का छक्का देखा हो और उसके बाद वो एक्साइटमेंट, वो जुबिलेशन, वो चीज़ें ना देखी हो। क्या आपकी तासुरात हैं, क्या यादाश्तें हैं? देखिए, मेरे अपने ख्याल के मुताबिक जो ना हिस्ट्री जो ना वो पढ़ने के लिए और रेफरेंस कोट करने के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। बट प्रैक्टिकली जो जो आज है, जिसको प्रेजेंट हम लोग बोलते हैं, वो इन सारी चीज़ों से जो ना वो बहुत बढ़कर है। आज का दौर जो है ना वो टोटल जो ना कमर्शलाइजेशन का जो ना वो दौर है। हर चीज़ जो ना डिपेंड करती है कि आपके पास स्पॉन्सर पावर कितना है, आपके पास कितना जो ना वो मीडिया स्पेंडिंग के जो ना वो बजट्स मौजूद हैं। और यही वो चीज़ें होती हैं जो बेसिकली स्पोर्ट्स को और या किसी भी एक्टिविटीज़ को जो ना ऊपर लेके जाया जाता है। एक ज़माने में जो ना अमेरिका, यूरोप, देवर यूज्ड टू बी अ बिगर स्पोर्टिंग नेशन। वहाँ पर हर एक गेम जो ना बड़ा खेला जाता था और उसके जो है ना रेवेन्यूज़ बड़े जनरेट किए जाते थे। फुटबॉल को हमने देखा कि वो कहाँ से कहाँ जो है ना वो पहुँच गया। आजकल जो बेसिकली जो दौर है वो बेसिकली क्रिकेट की तरफ जो है ना वो एशियाई मुल्क जो है ना वो ज़्यादा जो है ना इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। और क्योंकि एशिया के जो वो क्रिकेटर्स हैं और जो क्रिकेटिंग लवर्स हैं वो पूरी दुनिया में डिस्ट्रीब्यूटेड हैं। अगर आपने देखा, वी हैव अ वेरी गुड अमाउंट ऑफ पीपल लिविंग इन इंग्लैंड, दे पाकिस्तानी हो या इंडियन हो या बांग्लादेश से ताल्लुक़ रखते हों, उन सब का ताल्लुक जो है ना वो बेसिकली क्रिकेट से ही है। तो वो बेसिकली इंग्लैंड में रह रहे हैं, कनाडा में रह रहे हैं, अमेरिका में या रह रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया में रह रहे हैं, तो उनका इंटरेस्ट जो है ना वो ऑटोमेटिकली जो है ना वो मौजूद है क्रिकेट के अंदर। इस वजह से जो है ना आई बॉल हमारी जो है ना वो बहुत जो है ना वो बड़ी हो गई है। अब आईसीसी जो है ना वो ये कोशिश कर रही है किसी ना किसी तरीके से चाइना को और अमेरिका को जो है ना वो क्रिकेट की तरफ लेकर आया जा सके। जैसे हमने देखा भी T20 वर्ल्ड कप हुआ जो ज़बरदस्ती अमेरिका के अंदर होस्ट कराया गया। उनके पास प्रॉपर तरीके से ग्राउंड्स भी अवेलेबल नहीं थे, इंफ्रास्ट्रक्चर भी अवेलेबल नहीं था, बट टेम्परेरी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया गया और वहाँ पर जो है ना वो मैचेस होस्ट किए गए। बाज़ाहिर तो पाकिस्तान को नुकसान हुआ, बट अगर आप इन अ लॉन्गर रन देखें तो यूएसए क्रिकेट को जो ना उसके अंदर जो ना वो फ़ायदा हुआ। और एक वक्त ऐसा आएगा जहाँ पर मे बी ऐसा पॉसिबल हो कि यूएसए बिकम अ बिगर स्पॉन्सर देन इन इंडिया। अब इन सारी चीज़ों को जिस तक हम सामने रखते हैं और सारी चीज़ों को कम्पीट करते हैं, तो हम एक चीज़ देखते हैं कि दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्ग, सबसे बड़ा बोर्ड जो है ना वो बीसीसीआई जो है ना वो बना हुआ है। और बीसीसीआई उन चंद बोर्डों में से है जिनको जो बेसिकली तमाम बोर्डों को जो है ना वो बेसिकली फाइनेंशियल या स्पॉन्सर जो है ना वो सपोर्ट के अंदर लेकर जा सकते हैं। जितने बड़े इवेंट्स होते हैं उनकी स्पॉन्सरशिप जो है ना बीसीसीआई के थ्रू ही जो है ना हो रही होती, एंड दे नो इट। So that's why they actually start dominating it, the cricket. हमने देखा एक ज़माने में ये प्रॉब्लम सिर्फ पाकिस्तान को आ रही थी, देन आहिस्ता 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 ये प्रॉब्लम श्रीलंका को आना शुरू हुई, बांग्लादेश को आना शुरू हुई, साउथ अफ्रीका को आना शुरू हुई। अब एक टाइम ऐसा आएगा जहाँ पर यही प्रॉब्लम जो है ना इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया को भी आना शुरू हो जाएगी। देन दे विल वेक अप
ان کو پھر یہ خیال آئے گا کہ بھائی انہوں نے پاور جو ہے نا وہ غلط جو ہے نا وہ سسٹم کے تحت پہنچا دی ہے. اب سوال رہا انڈیا اور پاکستان کے میچز کا. بی سی سی آئی کی اگزامپل وہی ہے کہ ایک دو شخص کو اوپر سے ایک چراغ ملا اور جن نکلا اور اس نے کہا کہ ایک شخص کو جو میں تمہیں دوں گا وہ تمہارے برابر والے کو اس کا ڈبل دوں. تو وہ جو پہلا شخص تھا اس کو یہ خیال آیا کہ یار مجھے جو ملے گا برابر والے کو ڈبل ملے گا, تو اس نے کافی سوچا, سوچنے کے بعد بولا یار میرا ایک ہاتھ کاٹ. تو وہ انڈین بورڈ کا جو نا حال یہی ہے کہ وہ ہمیشہ سے اس چیز کا خیال رکھتے ہیں کہ پاکستان کو کسی نہ کسی طریقے سے ان سے یا ان کی کسی جو ہے نا ایونٹ سے فائدہ نہ ہو. اینڈ دس از واٹ دی ایگزامپل جو ایشیا کپ میں ہوا, پچھلی دفعہ T20 ورلڈ کپ میں ہوا, آپ کے باقی تمام ایونٹس کے اندر ہوئے, اور سیم اسی طریقے سے چیمپئنز ٹرافی میں ہوا اور جگہ پہ ہوا. اچھا سر, کیا بھارت کی بدماشی ہے یا بھارت کرکٹ میں انڈر ورلڈ کی طرح کام کر رہا ہے؟ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ اور دنیا کیوں خاموش ہے سر؟ چلیں اب باقی ایشین کرکٹنگ نیشنز کو تو چھوڑیں, آئی سی سی کیوں خاموش ہے؟ کیا بھارت کا اتنا اثر و رسوخ ہے کہ آئی سی سی بھی اس طریقے سے رسپونڈ نہیں کرتی؟ دیکھیں دنیا ایک ہی اصول کی طرف چلتی ہے جس کے اندر کہا جاتا ہے مائٹ از رائٹ. اب مائٹ جو بنتا ہے وہ دو صورتوں میں بنتا ہے, آئدر دے آر پاورفل اور یا پھر وہ رچ جو نہ ہو. تو بی سی سی آئی اس وقت دا ریچسٹ بورڈ ان دا ورلڈ, اور اس کی جو آئی سی سی کی جو نا 50-60% جو انکم ہے وہ بی سی سی آئی کی وجہ سے ہی جنریٹ ہوتی ہے. خاص طور پہ جب انڈیا کہیں ٹریول کرتی ہے یا کوئی کنٹری انڈیا میں اپنی سیریز کرنے کے لیے آتی ہے تو ریونیو از ہائی. بٹ آئی سی سی کو ایک چیز یاد رکھنی چاہیے کہ جو سب سے بڑا ریونیو جنریشن میچ ہے وہ بیسیکلی اسٹل انڈیا پاکستان میچ. اٹس ناٹ ایون. ایک زمانے میں آسٹریلیا اور انگلینڈ کی جو نا ون آف دا بگیسٹ رائیولری ہوا کرتی تھی جس کو ہم ایشز کے نام سے یاد رکھتے ہیں, ان سے بڑا میچ جو نا وہ پاکستان اور انڈیا کا بن گیا. اینڈ انفیکٹ ہم نے یہ چیمپئنز ٹرافی میں دیکھا کہ the انڈین براڈ کاسٹ کمپنی ریفیوز کہ اگر انڈیا اور پاکستان کا میچ نہیں ہوگا تو ہم ٹیلی کاسٹ پہ نہیں جائیں گے, اور اگر ہم ٹیلی کاسٹ پہ بھی جائیں گے تو واٹ ایور پرنسپل اماؤنٹ وی ایگریڈ ول ڈیڈکٹ 50%. تو انڈین کرکٹ اور پاکستان کرکٹ کا اتنا بڑا کنٹریبیوشن ہے آپ کا ورلڈ کرکٹ کے اندر. آئی سی سی جو نا اگین از بین ڈومینیٹڈ بائی دی اسپانسر کم فرام دا بی سی سی آئی. تو وہ چاہتے نہ چاہتے ہوئے جو نا وہ ٹیکنیکلی اور پولیٹیکلی جو نا اس چیز کو ہینڈل کرتے ہیں, جس کے اندر ان کی رائیولری ڈائریکٹ نہیں ہوتی بٹ انڈائریکٹلی وہ کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں, جس میں سے 50% وہ کامیاب ہو جاتے ہیں اور 50% ناکام ہو جاتے ہیں. جو اس دفعہ سب سے اچھا ہوا وہ یہ ہوا کہ پہلی دفعہ پاکستان نے ایکچوئل میں جو نا محسن نقوی صاحب کی قیادت میں انڈیا کو آنکھیں دکھانا شروع کر دی, جو جس وجہ سے جو نا وہ چیمپئنز ٹرافی از ون آف دا بگیسٹ ایگزامپل. ابھی ہمارا وومنس ورلڈ کپ کے اندر میچز سارے سری لنکا کے اندر جو نا ہونے کے لیے جا رہے ہیں. دیٹس ون آف دا بگیسٹ ایگزامپل. شاید ہمارے پرانے بورڈ کے اگر کوئی چیئرمین ہوتے تو ہم ایسا ایگریمنٹ کرتے جس کے اندر پاکستان تو ٹریول کر لیتا اور انڈیا کو ٹریول کرنے کی اہمیت نہیں دیتا. جو آپ جو نا وہ تھوڑا سا ان کے لیے جو نا مشکل ہے. اور جو سب سے اچھی چیز محسن نقوی صاحب نے کیا وہ یہ کیا ہے کہ وہ ان ریٹرن ایگریمنٹ کر دیا. تو اگر کوئی بھی آنے والا بورڈ ممبر بھی اس چیز کو جو نا وہ ڈینائل نہیں کر سکتا کہ ہم